जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक चीज़ पिछले एक दो वीडियोस के बाद लोगों ने बहुत पूछा। दो तीन सवाल बिल्कुल वो जेन्युइन हैं भी और उसको हमने चेक भी किया। और एक तो ये कि वो देख रहे हैं कि लोग पूछते हैं कि क्या अचकज़ई साहब, महमूद खान अचकज़ई, जो उनके ऊपर उम्मीदें हर तरफ से लग गई हैं, क्या वो ये कर पाएंगे? क्या इस वक्त हुकूमत संजीदा है और खान साहब का रोल क्या है? वो किस हद तक एतबार या एतमाद एक ही बात है, वो इन सब पर और अचकज़ई साहब पर कितना कर सकते हैं? तो जब ये चेक किया तो पहली बात तो ये क्लियर है कि खान साहब का जब देखा जाए मामला, जो पता भी चला और नज़र भी आता है कि उनका तो विन विन सिचुएशन इस तरह है कि उनका खोने को क्या, उन्होंने क्या अब खोना है? इतने केसेस, सज़ाएँ, उनके जो मिसेज़ हैं वो भी, उनको भी वो सज़ा हो रही है, जेल में हैं। और फिर जो दूसरे उनके 5-6 बहुत ही करीबी लोग जिन्होंने साबित किया कि वो पीटीआई के साथ खड़े हैं, मुश्किल काम है, जिसमें एजाज चौधरी हैं, महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा, यास्मीन राशिद, ये सारे लोग हैं। तो वो सारे उनका भी देख लें कि अब इससे ज़्यादा और क्या। और जो अलहदा होने थे वो तो शुरू में ही छोड़ गए, बड़े बड़े जो दावेदार थे, वो असद उमर जैसे मिनट नहीं लगाया। और उनसे फवाद चौधरी फिर बेहतर हैं, जिन्होंने थोड़ा मार खाई, को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, आज भी वो खान साहब के साथ। असद उमर साहब तो क्या बात है उनकी। तो बहरहाल, तो अब जब ये हालात हैं तो खान साहब को तो वो तो एक कह लें कि बड़ा ही कमाल का पॉलिटिकल कार्ड वो खेल चुके हैं। अचकज़ई साहब को एक तो नामजद जब किया अपोजिशन लीडर के तौर पे, और वो अब बन भी गए हैं। और दूसरा, उन्हें इजाज़त देना कि आप बेशक आप चाहें तो मुज़ाकरात करें। अगर वो नहीं भी होते तो वो कहेंगे जी ये तो एक इत्तेहाद था, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, ये वो कर रहे थे, नहीं हुए, ये वो जाने, पीटीआई ने तो अलहदा से किया। और अगर बात बनती है तो ठीक है, पीटीआई की सपोर्ट है, खान साहब की सपोर्ट उन्हें है। असल प्रॉब्लम जो है वो है नून लीग यानी मियाँ साहब की या हुकूमत की साइड। उनके लिए ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। अभी की इत्तलात ये हैं कि वो इस पे बहरहाल अभी तक वो सियासी तौर पे समझते हैं कि वो कुछ हासिल उन्होंने कर लिया, वो खुश इस बात पे हैं, तमाम तर पेचीदगियों के बावजूद, कि कम अज़ कम उन्होंने एक बहुत मुश्किल काम कर दिखाया। कि उनके लिए मुश्किल था, वैसे तो कुछ भी नहीं, कि अपोजिशन लीडर उन्होंने, मियाँ साहब ने बड़ा स्टैंड लिया और अचकज़ई साहब को बनवा दिया। क्योंकि जो दोस्त हैं वो चाह रहे थे कि शायद ये ना बने, और यार सादक भी उनको जो है वो पर्सनल हुए थे, इर्द गिर्द की बातें वो भी मान रहे थे। लेकिन मियाँ साहब ने ये कर दिखाया। और ये हालांकि आइन कानून के मुताबिक ये कोई मुश्किल काम नहीं था, लेकिन वो उन्हें लगता है कि बड़ा, दूसरा उन्हें खुशी ये बड़ी हो रही है कि शायद अब हम जब ये मुज़ाकरा या ये अब जो बैकडोर अभी तक चल रही हैं चीज़ें, तो हमें एक सियासी जमात, एक कुव्वत सियासी जो कि कभी पुरानी बात थी, तो वो तस्लीम किया जाएगा। फिर फार्म 47 वगैरह से निकलेंगे, बेशक अल्टीमेटली कोई इलेक्शन या कोई हल की तरफ जाते हैं, लेकिन कम अज़ कम सियासी तौर पे हमें कोई ज़िंदगी मिल जाएगी। क्योंकि जो उन्होंने किया है पिछले 2 ढाई 3 सालों में, PDM-1 की हुकूमत लेना, रजीम चेंज उससे पहले खान साहब की, फिर बाद में PDM-2, तो वो इंतहा थी। और जो फरवरी 2024 के इलेक्शंस में हुआ, तो उससे उनकी साख और वो सब कुछ वो तो फ़ारग हुआ। लेकिन अब उन्हें लगता है कि कम अज़ कम चलो हम किसी हद तक ये कह सकते हैं कि हम भी अब हिस्सेदार हो गए हैं। जैसा कि हबीब अकरम साहब ने पिछली वीडियो में कहा कि वो तो उस रूम में ही नहीं है जहाँ पर फैसले हो रहे हैं, लेकिन बहरहाल इस तरह वो रूम में वो दाखिल होना चाहते हैं। और अभी तक उन्हें लगता है कि ये जो उन्होंने पहला स्टेप लिया है CBMs का, कि उन्होंने अपोजिशन लीडर बनवा लिया उस शख्स को कि जिस पे खान साहब राज़ी हैं कि ठीक है वो बातचीत करें। दूसरी एक और चीज़ जो लोग पूछते हैं कि क्या ये मामलात जो है, रुकावटें जो इर्द गिर्द से आती हैं, वो क्या इस दफ़ा नहीं आएंगी? जी वो तो बिल्कुल हैं, और उसके इम्कानात भी हैं कि वो होंगी। और यहाँ हमें थोड़ा याद करना होगा कि जब एक दफ़ा
پہلے الیکشن سے پہلے بالکل بات چیت ہو رہی تھی. شاہ محمود قریشی تھے, یہ سب تھے, اور دوسری جانب اسحاق ڈار اور پیپلز پارٹی کے لوگ تھے. تو ایک دم پرویز الہی صاحب پہ ان کے گھر پہ ایک رات حملہ ہو جاتا ہے. تو وہ اس سے خان صاحب تھوڑا سا وہ کہہ لیں کہ تھوڑا پیچھے ہٹے. پہلے وہ کہتے ہیں کہ یہ تو سازش ہے تو ہم مذاکرات کریں گے, لیکن اس کے ایک ٹرسٹ دوبارہ جو ہے اس کا وہ ختم ہو گیا. تو اب بڑے محتاط طریقے سے یہ چل رہے ہیں کہ ابھی تک باقاعدہ تو بات نہیں, لیکن سی بی ایمز کے ذریعے ان کا خیال ہے کہ ہم اس حد تک پہنچے اور وہاں تک نہ آئے. خبر جو خاص بات آج آپ کو بتانی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے ایک کمیٹی بھی بنی ہے جو 3 لوگوں کی, جو سابق پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, فواد چودھری ہیں اور محمود مولوی اور عمران اسماعیل. وہ کوئی یہ اچکزئی اور یہ ان کے ذریعے وہ خوش نہیں ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ فواد چودھری صاحب کی تو پھر بھی کوئی ہے حیثیت, باقی 2 تو وہ بالکل ہی ان کی اپنی نہیں ہے, اشاروں پہ انہوں نے چلنا ہوتا ہے. تو ان کو لگتا ہے کہ یہ اگر تھوڑی سی بھی کامیابی ہو گئی تو یہ تو ان کا کام خراب ہو جائے گا, اور جو انہوں نے امید لگائی ہوئی ہے کہ اسی طریقے سے وہ دوبارہ خان صاحب یا پی ٹی آئی یا اس میں وہ کر لیں گے, تو وہ اگر اچکزئی صاحب کا, اور اس پر ایک وہ تنقید بھی کر رہے ہیں, ایک انہوں نے اینگل پکڑا ہے کہ محمود خان اچکزئی تو وہ اس میں شامل تھے جنہوں نے رجیم چینج کرائی تھی, خان صاحب کی وزارت عظمیٰ وہ ختم کروائی, اس پی ڈی ایم کا حصہ تھے. اب انہی کے ذریعے کیوں, یہ تو پھر سیاست میں یہ چیزیں بدلتی ہیں, اور یہ خان صاحب نے یہ بڑا کمال کا کارڈ کھیلا ہے کہ اپنی اس ایگو اور اس چیز سے وہ نکلے ہیں. تو پھر ہی اتنی کمال کی, اب ہر کوئی, اب ایون جو ان کے سیاسی حریف ہیں وہ بھی پریشان ہیں کہ یہ اس کا حل کیا کیا جائے, کہ یہ جو اچکزئی صاحب کو آگے کر دیا ہے. تو میاں صاحب تو یہ چاہتے ہیں, لیکن یہ اگر جو حملہ یا جو ہونا ہے وہ شاید حکومت کی جانب سے اس طرح کھل کے سامنے نہ آئیں, کیونکہ نواز شریف اور زرداری صاحب بھی وہ یہ چاہتے ہیں. لیکن یہ پی ٹی آئی کے اندر یا یہ جو چھوڑے ہیں, جو چھوڑ کے اور اب دوبارہ امید لگائے بیٹھے ہیں, ان سے ابھی پہلے فیز میں ان کو خطرات ہیں کہ شاید وہ اس کو کسی بھی طریقے سے معاملات کو خراب کرائیں, اور جو ابھی صرف سی بی ایمز تک بات ہے وہ سی بی ایمز ہی نہ ہو پائیں. بات چیت تو بڑی پھر باقاعدہ جو ہے وہ آگے کی بات ہے. تو اس کو اگر تو یہ سر کر گئے, ابھی اور 2-4 ہونے ہیں. ایک تو سی بی ایم یہ بھی ہے کہ جو کے پی کے سی ایم اور پھر کراچی میں آئے اور سارا ان کا رو, پھر اچکزئی صاحب بھی, اسد کیسر, یہ سب جا رہے ہیں مختلف جگہوں پہ. اب انہیں روکا نہیں جاتا, اگرچہ چھوٹا موٹا یہ جلسہ نہیں کرنا, ادھر کر لیں ادھر کر لیں, یہ چیزیں تو یہ چلتی رہیں گی. لیکن خطرات جو ہیں وہ بہرحال ہیں, کیونکہ یہ آسانی سے تو خان صاحب کو اس وقت بے شک مقبولیت ہے, لیکن سیاسی حریف اپنا فائدہ ساروں نے دیکھنا ہے, آسانی سے ان کو مانیں گے نہیں. اور رکاوٹیں جو آج کی خبر ہے وہ ہیں, اور ان کو تھوڑی ڈسٹربنس ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ اسی حلے میں کسی بھی طریقے دوبارہ انہیں کوئی سیاسی زندگی مل جائے, یا ایک کہہ لیں کہ تھوڑا سا سانس لینے کا سیاسی طور پہ, جو کہ بالکل ختم ہو چکے ہیں, وہ انہیں اسی حلے میں ملے گا. اور اچکزئی صاحب یہ یاد رکھیے گا کہ خان صاحب نے تو انہیں کیا ہے, وہ اپوزیشن میں ہیں, لیکن ان اور زیادہ بڑے اتحادی جو ہیں وہ میاں صاحب کے ہیں. اور یہ پکی اطلاع ہے, اور یہ آپ کو کچھ دنوں بعد خود بھی یہ پتہ چل جائے گا کہ زیادہ جو بڑے اتحادی اچکزئی صاحب اس درمیان میں ہیں وہ بات چیت, لیکن وہ میاں صاحب کے زیادہ ہیں. لیکن خان صاحب کا بھی ان پہ اعتماد کرنا یہ بھی کسی وجہ کے بغیر نہیں ہے, اور ایک ہی وقت میں دونوں تینوں اطراف سے اس طرح کی بات ہونا, تو کچھ تو ہے, جو کوئی تو ہے جو یہ سب کو چاہ رہا ہے کہ یہ بیٹھیں اور کوئی بات چیت ہو. انشاءاللہ اس کے متعلق کچھ لوگوں سے بات چیت بھی کریں گے, آپ کو بتائیں گے. یہ کچھ سوال تھے جو لوگ پوچھ رہے تھے, ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق اس کے یہی اپڈیٹ ہے. تھینک یو ویری مچ.